बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़अहलन व सहलन व मरहबन बिहदरातिकुम फ़ी हाज़ा लिक़ा। आप तमाम हज़रात का इस्तकबाल है इस मीटिंग में। मुअज़्ज़ज़ तलबा किराम, हम पढ़ रहे हैं किताब हय्या नतअल्लमुल अरबिय्यत, लेट्स लर्न अरबिक, और इसका जो है हमने आज तक एक हिस्सा मुकम्मल किया है। इसकी स्टार्टिंग में हमने अल-हुरूफ अल-हिजाइया पढ़े थे, फिर अल-हुरूफ अल-हिजाइया अल-मफ्तूहा, अल-हुरूफ अल-हिजाइया अल-मकसूरा, अल-हुरूफ अल-हिजाइया अल-मदमूमा पढ़े थे। और उसके बाद हुरूफ की मुख्तलिफ शक्लें जो हैं, इब्तिदाई शक्ल क्या होती हैं, दरमियानी शक्ल क्या होती हैं, आखिरी शक्ल क्या होती हैं, वो चीज़ें हमने पढ़ी हैं। उसके बाद हमने कुछ हुरूफ जिनसे मुख्तलिफ अल्फाज शुरू होते हैं वो पढ़े थे, और उसमें से हमने कुछ हुरूफ का जो है अच्छे से जो है पढ़ा था। मिसाल के तौर पर हमने हमज़ा से शुरू किया था, और हमज़े से जो शुरू होने वाले कलिमात थे वो थे असदुन। असदुन की क्या मीनिंग बताई थी हमने? शेर। शेर। तय्यब। अनफुन, अनफुन नाक। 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 उज़ुनुन, कान। कान। शुरू होने वाले कलिमात देखा था। बैतुन आ से घर। बैतुन, बैतुन घर। घर। बैतुन घर। बिंतुन लड़की। बेटी। बाबुन, दरवाजा। दरवाजा। ओके। इसके बाद ता से शुरू होने वाले कलिमात में से तमरुन, तमरन। खजूर। खजूर। ताजुन, खजूर। ताज। ताज। तुफ़ाहुन, सेब। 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 तुफाहुन। सेब। के बाद सा से साउरन। साउरन। काउन। साउरुन माना बफलो। बेल। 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 तय्यब। सलजुन। सलजुन। सलजुन बर्फ। सलजुन। आइस। बर्फ। बर्फ। साउबन। कपड़े। साउबुन। तौबुन माना कपड़ा। कपड़ा। तय्यब। बारकल्लाह कपड़े। फीकुम। इसके बाद यहाँ पे कुछ एक्सरसाइजेस थी जो आयात। आप लोगों ने जो अच्छे से तब भी की थी, और अब भी इंशाअल्लाह रहमान आप इसको। के बाद है जीम। जीम से जो होने वाला शुरू होने वाला हर्फ है, लफ्ज है, वो है जौजुन। जौजुन की मीनिंग अखरोट। अखरोट। कमलुन, ऊंट। ऊंट। तय्यब। जज़रुन, गाजर। गाजर। तय्यब। इसके बाद हा से हजरुन, हजरुन, पत्थर। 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 हबलुन, रस्सी। हूतुन, मछली। मछली। बड़ी मछली। तय्यब। इसके बाद खा खुब्जुन, रोटी। रोटी। खैलुन, घोड़ा। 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 खैतुन, खीत। धागा। खैत, खैतुन धागा। दागा। खैतुन। तय्यब। इसके बाद यहाँ पे भी आप देखेंगे एक्सरसाइज है, पढ़ें, हरकत डालें और रंग भरें, तो इंशाअल्लाह ताला ये आप खैतुन। उज़ुनुन जज़रुन। तय्यब। ये भी आप अच्छे से करें। बाबुन। बाबुल यहाँ पे लिखा है जोड़कर, और यहाँ पे लिखा है तोड़कर, तो इसको जो है जोड़ना है। आसान से एक्सरसाइजेस हैं, ये आप खुद भी कर सकते हैं। दीकुन। दाल, दालुन। दीकुन, मुर्गा। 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 दलवुन, तबुन। बाल्टी। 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 दुबुन, तबुन। तबुन। बालू। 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 तय्यब। तबुन। ज़हाबुन, ذهب सोना। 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 तय्यब। ज़रातुन, मेज। मक्की। मक्की। ज़ीब, मक्की। ज़ीबुन, ज़िअबुन। लोमड़ी। ज़िअबुन। लोमड़ी। लोमड़ी। रजुलुन, रजुल आदमी। आदमी। ورأس सर। सर।
رجل بچہ رجل پیر راس سر راس سر ہے، بچہ نہیں ہے. ہاں اچھا رجل پیر پیر. پیر اس کے بعد زائی زہرن فول پھول زاگن ذاغن قوا کوا زبدتن زبر بٹر بارک اللہ. بٹر اس کے بعد ہے یہاں پہ جوڑنا ہے، شکل دی ہوئی ہے اور حروف بھی دیے ہوئے ہیں. رجل سے شروع ہونے والے جو کلمات ہیں ان میں سے ایک ورڈ یہاں پہ دیا ہوا ہے جس کی شکل یہاں پہ ہے، تو کیا ہے؟ زائے سے زبدتن زبدتن. زبدتن معنی بٹر بٹر مکھن. خا جو یہاں پہ آپ کو تصویر میں دکھے، خیتن خیتن خیتن. طیب. اور را رجل دال دیکن دیکن طیب. اب آپ میں سے کوئی ایک بندہ، صرف ایک بندہ یہاں پہ ان حروف کو پڑھے گا، ان کلمات کو پڑھے گا جو یہاں پہ دیے ہوئے ہیں نا، پڑھیں اور حرکات ڈالیں. تو یہاں پہ جو ورڈز دیے ہوئے ہیں ان کو پڑھنا ہے. جی عاشق حسین صاحب. اذن باب تفاح جزر یا زارون حوت جزر حوت خیط دب رجل زاگ انف انفن بیت انف بیت تمر. طیب. تو یہ جو یہاں پہ الفاظ مینشن کیے گئے ہیں، مجھے امید ہے آپ سب لوگوں کو ان کے میننگز معلوم ہے. یہاں پر بھی ہیں صحیح جوڑیں. یہاں پہ کو رجلن سے جوڑا جائے. جیم ہے تو جیم کو کس کے ساتھ جوڑیں گے؟ جمل. دال جمل دیکن یا دبن یہاں پہ دو دیا ہے. طیب. دب بعد ہے دبن با با سے شروع ہونے والا بیت. زال یہاں پہ دیکھیں آپ زوراتن. تا تفاح فا تفاح خا خیتن. زائی زہرن. طیب. بارک اللہ تعالی فیکم. یہاں پہ ہیں حروف کو ملا کر مذکورہ کلمات بنائے. یہاں پہ لکھا ہے تمرن، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ جو حروف دیے ہوئے ہیں تو یہاں پہ ان کو جوڑ کر یہ بنتا ہے تمرن. اسی طرح جو دوسرا ورڈ یہاں پہ دیا گیا ہے اذن کان، تو یہاں پر بھی اس پزل میں سے آپ نے یہ حروف ملانے ہیں. تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے اذن، اس طرح سے بنے گا دوسرا ورڈ. اب تیسرا ورڈ جو یہاں پہ دیا گیا ہے بابن، آپ نے دیکھنا یہ کہاں سے بن پائے گا، کہاں سے ہم نے حروف جوڑنے ہیں تو یہ بن پائے گا. لیفٹ سائڈ سے. جی اس کالم کو اگر ہم جوڑیں گے تو یہاں پر یہ بنے گا بابن. ثوبن، ثوبن ابھی آپ کو شاید نہیں دکھ پا رہا ہوگا، اب دیکھے گا. یہ دیکھو یہی ہے نا جو ابھی جو ان کے بیچ میں.
جی اسی طرح سے جو باقیہ اس میں الفاظ دیے گئے ہیں وہ آپ لوگ ڈھونڈیں گے اور ان کو جو ہے لکھیں گے، ٹھیک ہے، ان کو این سرکل کریں گے یا دوسرا کوئی کلر استعمال کر کے ان کو ہائی لائٹ کریں گے۔ اس کے بعد ہے سین، سین، سین پہ اگر زبر ہوگی تو سا، کسرہ ہوگی تو سی، ضمہ ہوگی تو سو، سا سی سو۔ اور یہاں پہ جو پہلا لفظ لکھا گیا ہے وہ ہے سمکن، سمکن، سمکن کا مطلب مچھلی۔ دوسرا ورڈ ہے سوکن، سوکن، سوکن کا مطلب ہے بازار، بازار۔ بازار، اور تیسرا جو لفظ یہاں پہ دیا گیا ہے وہ ہے سجنن، قید خانہ، سجنن کا مطلب ہے قید خانہ۔ سمکن، سوکن، سجنن، یہاں پر بھی لکھا گیا ہے مچھلی، بازار اور جیل۔ جی، تو یہ سین سے شروع ہونے والے تین الفاظ تھے۔ اب ہے شین سے، شین پہ اگر فتحہ ہوگی تو شا، شین کے نیچے کسرہ ہوگی تو شی، شین پہ شین پہ زمہ، شو، شا شی شو۔ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں جب ہم شین پڑھ رہے ہیں تو تھوڑا شور سے آ رہا ہے، تو یہ حروف صفیرہ میں سے بھی ہے، ان میں تھوڑی سیٹی سی آواز نکلتی ہے، شا شی شو۔ اور جو یہاں پہ پہلا ورڈ لکھا گیا ہے وہ ہے شجارن، شجارن، شجارن کا مطلب ہے درخت، درخت، شجرن۔ دوسرا جو یہاں پہ ورڈ دیا گیا ہے وہ ہے شمسن، شمسن، شمسن کا مطلب ہے سورج، سورج۔ اور جو تیسرا یہاں پہ لکھا گیا ہے وہ ہے شمعن، شمعن کا مطلب موم بتی، طيب بارک اللہ تعالی فیکم۔ شجرن، شمسن، شمعن۔ اب اس کے بعد ہے صاد، صاد پہ فتح ہوگی تو کیا پڑھیں گے؟ سا، صاد، صاد کے نیچے کسرہ ہوگی تو سی، صاد پہ ضمہ ہوگی تو سو، سا، سی، سو، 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 سی، سو۔ اور جو پہلا لفظ یہاں پہ لکھا گیا ہے وہ ہے صفرن، صفرن، صفرن کا مطلب ہے زیرو، صفرن زیرو۔ اور ہم یہ ورڈ استعمال کرتے ہیں عام طور پر، ہم کہتے ہیں جاء صفر الید، اس کا مطلب ہے وہ آیا خالی ہاتھ، صفر الید، یدن کہتے ہیں ہاتھ کو اور صفرن کہتے ہیں زیرو کو، صفر الید یعنی خالی ہاتھ، ٹھیک ہے۔ یا گنتی میں ہم پڑھتے ہیں صفر، واحد، اثنان، ثلاثہ، اربع، خمسہ، ستہ، سبع، ثمانیہ، تسع، عشرہ، یعنی 0 سے لے کے 10 تک میں نے یہ آپ کے سامنے گنتی بتائی ہے، یہ انشاءاللہ ہم آگے سیکھیں گے اچھے سے۔ تو صفرن 0، اور اس کے بعد ہے صحنن، صحنن کا مطلب ہے پلیٹ۔ اور تیسرا ورڈ ہے صراطن، صراطن، صراطن کا مطلب ہے راستہ، جو کہ ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھی راہ دکھا دے، سیدھا راستہ دکھا دے۔ صفرن، صحنن، صراطن۔ یہاں پہ نیچے ترجمہ بھی لکھا گیا ہے، صفرن 0، صحنن پلیٹ، صراطن وے، راستہ۔ اس کے بعد ہے ضاد، ضاد پہ فتح ہے تو ضاد کے نیچے کسرہ، دی، ضاد پہ ضمہ تو دو، دی، دو۔ اور جو پہلا ورڈ یہاں پہ لکھا گیا ہے وہ ہے ضوءن، ضوءن، ضوءن کا مطلب ہے لائٹ، روشنی۔ اور یہاں پہ جو بلب آپ دیکھ رہے ہیں، بلب کے لیے الگ ورڈ ہے لمبتن، یہاں پہ یہ بلب اس لیے دکھایا گیا ہے کیونکہ اس سے لائٹ
जो है निकल रही है। तो दाउन का मतलब है लाइट, रोशनी। दूसरा वर्ड है यहाँ पे दाअनुन। दाअनुन, दाअनुन का मतलब है बेड, दाअनुन। और तीसरा वर्ड है दाबितुन। दाबितुन, दाबित का मतलब है इंस्पेक्टर। दाउन, दाअनुन, दाबितुन। दाउन, दाअनुन, दाबितुन, रोशनी, बेड, इंस्पेक्टर, लाइट, शीप, इंस्पेक्टर। इसके बाद है यहाँ पे आप देखेंगे कुछ शक्लें दी हुई हैं और उनके नीचे कुछ हरूफ है। तो सवाल ये है कि जिस हरफ से वो वर्ड शुरू हो रहा हो आपने उसके गिर्द दायरा खींचना है। तो पहले यहाँ पे नाक दी हुई, नाक को अरबी में क्या कहते हैं? अनफुन, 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 अनफुन हमजा से शुरू हो रहा है तो हमजा पे यहाँ पे सर्कल खींचा हुआ है। दूसरा है बेल, वहां पे दिखाया गया है। तो बेल को अरबी में क्या कहते हैं? ताउरुन ताउरुन ताउरुन, ताउरुन। तो किस पे सर्कल खींचना है? ता, ता, सही। तीसरा यहाँ पे है रास्ता। तो रास्ते को क्या कहते हैं? चिराग, चिराग, सिरातुन। तो किस पे सर्कल खींचना है? स्वाद, और फिर है यहाँ पे मोम दिखा, शम शमउन, शमउन, शमउन। तो शामउन, इसके बाद पैर दिखाया गया है, रिजलुन, रिजलुन। फिर यहाँ पे रिजलुन, पेड़ दिखाए गए हैं, वानून, वानुन। बारकल्लाहु तआला फीकुम। इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ पे है तस्वीर के नाम का पहला हर्फ बोले या लिखें। तो यहाँ पे एप्पल दिखाया गया है जिसको हम तुफाहुन कहते हैं, तो यहाँ पे ता लिखा गया है। इसके बाद जो तस्वीर दी गई है वो किसकी तस्वीर है? मार्केट की है। तो मार्केट सूकुन, सूकुन, सूकुन। तो हम लिखेंगे यहाँ पे सीन। फिर दरवाजा दिखाया गया है, दरवाजे को क्या बोलते हैं? बाबुन, बाबुन, बाबुन। फिर इंस्पेक्टर, जाबितुन, फिर मोम दिखाया गया है। शामउन, शामउन, फिर सूरज, शमसुन, शमसुन, शमसुन। माशाअल्लाह, बहुत अच्छा। इसके बाद है बुलंद आवाज में पढ़ें। क्योंकि यहाँ पे जो हरूफ दिए गए हैं ये हरूफ की कभी दरमियानी शक्ल है, कहीं कभी इब्तिदाई शक्ल है, कभी आखिरी शक्ल है। तो इन शक्लों को पहचान के हरकत के साथ इनको पढ़ना है। तो आप में से सिर्फ एक बंदा अनम्यूट हो जाए और वो इसको पढ़ेंगे। जी, आप में से कोई एक बंदा इसको पढ़े। पहले है हमजा पे जबर, तो क्या पढ़ेंगे? आ, आ। जी, आगे पढ़ें। हम, बा से शु बा या आ हो ते दो व ता जो ते खे सु दा। बारकल्लाह फीक। इस पे इसके बाद है मुकर्रर, यानी दो बार आया हुआ हर्फ आखिरी खाने में लिखें। यहाँ पर आप देखेंगे बा है, ता है, फिर सा है, फिर बा है। तो इसमें दो बार कौन सा हर्फ आया? बा, बा को लास्ट वाले कॉलम में लिखा गया है। अब है आप देखेंगे जीम, हा, खा, हा, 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 बार आया है, तो इसको लास्ट वाले खाने में लिखना। इसी तरह जो बकिया दिए गए हैं उनमें भी यही देखना है और इसी तरह से हल करना है। इसके बाद हरूफ को मिलाकर मज़कूरा कलिमात बनाएं। तो ये भी उसी अंदाज से है जिस अंदाज से हमने अभी एक एक्सरसाइज की थी। इसके बाद है ता। ता पे फतहा होगी, ता। ता के नीचे कसरा, तुई। ता के ऊपर दम्मा, तो तु। तु, ता, तुई, तु।
तो तुई तु तो ता से शुरू होने वाले जो यहाँ पे अल्फाज है तिफलुन तिफलुन बच्चा, बच्चा, तिफलुन तालिबुन तालिबुन स्टूडेंट, तबीबुन डॉक्टर। तबीबुन जी, तिफलुन छोटा बच्चा है, तालिबुन फिर ये पढ़ता है और ये बन जाता है तबीबुन डॉक्टर। तिफलुन तालिबुन तबीबुन, बच्चा तबीब स्टूडेंट डॉक्टर, चाइल्ड स्टूडेंट डॉक्टर, तिफलुन तालिबुन तबीबुन। इसके बाद है ज़ा, ज़ा ज़ी ज़ु ज़ा ज़ी ज़ी। तो यहाँ पे जो पहली तस्वीर दी गई है वो है एक हिरन की, ज़ब्युन, ज़ब्युन हिरन, ज़ुफ्रुन नाखून, ज़हरुन ज़हरुन कमर, ज़ब्युन ज़ुफ्रुन ज़हरुन हिरन, नाखून और कमर। इसके बाद है आइन, आइन फतहा आ, आइन कसरा आई, आइन ज़म्मा उ, आ आई उ। आइनाबुन पहला वर्ड दिया गया है आइनाबुन अंगूर, इजलुन बछड़ा, आइनुन आँख, आइनाबुन इजलुन आइनुन, आइनाबुन इजलुन आइनुन, अंगूर बछड़ा आँख। इसके बाद है गाइन, गाइन फतहा गा, गाइन कसरा गी, गाइन ज़म्मा गु, गा गी गु। तो पहला वर्ड जो दिया गया है वो है गारुन, गारुन, गारुन का मतलब है गुफा, और यहाँ पे जो दिखाया गया है वो है गारु हिरा, जहाँ आप जानते हैं कि सबसे पहले वही नाजिल हुई है। और वो कौन सी वही थी जो सबसे पहले नाजिल हुई? इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, यानी ये खलक़, आयत है जिसमें सूरह अलक़ की पहली आयत। हुक्म दिया गया है कि आप पढ़ें। लेकिन अजीब मामला आप देखेंगे कि हम ही लोग तमाम लोगों से पीछे हैं पढ़ने में। जो बाकी अदियान के लोग हैं वो सब हमसे आगे जा रहे हैं और हम लोग पीछे जा रहे हैं। इसीलिए कहा जाता है हमें उम्मत इक़रा, क्योंकि हमें सबसे पहले इक़रा का हुक्म आया था कि आप पढ़ो, लेकिन हम ही लोगों ने नहीं पढ़ा। कहते हैं उम्मत इक़रा ला तक़रा, यानी जिस उम्मत को पढ़ने का हुक्म दिया गया था वही उम्मत नहीं पढ़ रही है। तो गारुन, गारु हिरा। एक और गार का आप नाम जानते हैं, वो कौन सा गार है? गार सौर, गारी साउ, एक और गार का नाम आप जानते हैं इसके अलावा भी? असहाब कहफ वाली गार। हाँ, तो आप जानते हैं गारुन का एक और वर्ड है वो है कहफुन, जो आप सूरत कहफ। में आपने पढ़ा है। तो कहफुन भी कहते हैं गार को गारुन भी कहते हैं और कहफुन भी कहते हैं। बारकल्लाहु फीकुम। तो गारुन का मतलब है गुफा, गैसुन का मतलब है बारिश, गैसुन मतरुन आपने इससे पहले भी शायद पढ़ा होगा, मतरुन बारिश को कहते हैं, गैसुन भी कहते हैं, और इसके अलावा भी इसके बहुत सारे अल्फाज हैं। गारुन, गैसुन, और तीसरा है गमाम। गमाम कहते हैं बादलों को, गमाम बादल। गारुन, गैसुन, गमामुन। गार बारिश और बादल। इसके बाद वही एक्सरसाइजेस हैं उसी अंदाज की है। आइनुन को जोड़ना है,
حروف ہجائیہ کی ترتیب کے مطابق لکیر کھینچ کے جوڑیں. یہاں پہ آپ دیکھیں گے با ہے، اس کے بعد تا کی اور لکیر کھینچی گئی ہے، پھر سا، پھر جیم، پھر ہا، خا، پھر نیچے دال، پھر زا، را، زائی، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا. تو اس طرح کر کے یہ عام طور پر یہ بچوں کے لیے بنایا گیا ہے، تو آپ لوگ بھی اس سے استفادہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے فا. فا فتحہ فا، فا کسرہ فی، فا ضمہ فو، فا فی فو. جو پہلا ورڈ یہاں پہ لکھا گیا ہے وہ ہے فیلن. فیلن، فیلن کا مطلب ہے ہاتھی، ایلیفینٹ. اور فیلن کا تذکرہ آپ نے بار بار جو ہے وہ صورت پڑھی ہوگی جس میں فیلن کا تذکرہ ہے. وہ کون سی صورت ہے؟ سورہ فیل. ألم تر علم كيف تر فعل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب اصحاب الفیل. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ تو فیلن کا مطلب ہے ہاتھی. دوسرا ورڈ یہاں پہ دیا گیا ہے فارن. فارن مطلب چوہا. چوہا چوہا. اور تیسرا ورڈ جو ہے وہ ہے فرسن. فرسن یعنی گھوڑا. فیلن، فارن اور فرسن. فارس. فیلن ہاتھی، فارن چوہا، فرسن گھوڑا. ایلیفینٹ، ریٹ اینڈ ہارس. اس کے بعد ہے قاف. قاف فتحہ قا، قاف کسرہ قی، قاف ضمہ قو، قا قی قو. اور جو پہلا ورڈ یہاں پہ دیا گیا ہے وہ ہے قلمن. قلمن مینز پین. قردن مینز بندر. اور تیسرا ورڈ ہے قرآن. قرآن. قلمن، قردن، قرآن. ان میں سے دو الفاظ آپ پہلے ہی جانتے ہیں، قلمن اور قرآن. اب نیا ورڈ آپ کے لیے ہو سکتا ہے کچھ آپ میں سے کچھ کے لیے قردن، منکی، بندر. اس کے بعد ہے کاف. وہ ہے قاف نقطے والا، یہ ہے کاف. باریک پڑھنا ہے. کاف فتحہ کا، کاف کسرہ کی، کاف ضمہ کو، کا کی کو. کوبن. کوبن، کوبن کا مطلب ہے گلاس یا پیالہ. کلبن کتا، کتابن بک، کتاب. کوبن، کلبن، کتابن. گلاس، کتا اور کتاب. اس کے بعد ہے لام. لام فتحہ لا، لام کسرہ لی، لام ضمہ لو، لا لی لو. اور جو پہلا ورڈ ہے وہ ہے لوزن. لوزن. یہاں پہ کیا کس کی تصریف ہوئی ہوئی ہے؟ لوزن کس کو کہتے ہیں؟ بادام. بادام. اور دوسرا ہے لفتن. لفتن. اور تیسرا ورڈ ہے لحمن. لحمن. لوزن، لفتن، لحمن. بادام، شلغم اور گوشت. اس کے بعد ہیں صحیح جوڑیں. اسی طرح کی ایکسرسائز ہے جس طرح سے آپ نے پہلے بھی کی ہے. ایک اور ہے، یہ بھی آپ نے پہلے کی ہے، اور اس کے بعد بھی ہے. پہلے کھانے میں ذکر کردہ حرف کو تلاش کر کے اس پہ دائرہ لگائیں. یہاں پہ فا ہے تو آپ نے دیکھنا ہے کہاں کہاں پہ فا ہے، وہاں پہ اس کے گرد دائرہ کھینچنا ہے، سرکل کھینچنا ہے. تو انشاءاللہ تعالی یہ بھی آپ اچھے سے کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے میم. میم فتحہ ما، میم کسرہ می، میم ضمہ مو، ما می مو. موزن. موزن کیلا. ملحن. ملحن نمک، سالٹ. مسجدن مسجد. موزن، ملحن، مسجدن. کیلا، نمک، مسجد. اس کے بعد ہے نون. نہ
नी नु नारुन नारुन आग नहरुन नहरुन दरिया के लिए हम इस्तेमाल करते हैं नहरुन और नमीरुन नारुन नहरुन नमीरुन आग दरिया और चीता। इसके बाद है ह ही हु हिर्रुन बिल्ली हुदहुद हुदहुद हातिफुन फोन हिर्रुन हुदहुद हातिफुन बिल्ला हुदहुद और फोन। इसके बाद है वाव वा वी वु वर्दुन गुलाब का फूल वर्दुन गुलाब का फूल वजहुन चेहरा वजहुन चेहरा वरकुन पेज वरकुन पेज। सर हा का रिपीट कीजिए, जी हा का रिपीट कीजिए। हा हिर्रुन बिल्ला हुदहुद हुदहुद हातिफुन फोन। जज़ाकल्लाह। तो अब वाव के बाद है या फतहा या कसरा या ज़म्मा यु या यु यदुन या पे जबर है दाल पे दो पेश है या दुन लेकिन दाल पे तशदीद नहीं है यदुन माना हाथ यमुन मीन्स समंदर याकतुन माना कॉलर यदुन यमुन और याकतुन यमुन मीम पे तशदीद है हाथ समंदर और कॉलर। यहाँ पे दी हुई तस्वीर के नाम पर दायरा लगाएं। किताब है तो दो ऑप्शन है किताबुन कलमुन क्या कहते हैं इसको किताबुन फिर फोन बना है फोन को क्या कहते हैं हातिफुन हातिफुन गुलाब का फूल वर्दुन कलर याकतुन के बाद है तस्वीर के अरबी नाम के पहले हरूफ पर दायरा लगाएं। ये भी आप अच्छे से कर पाएंगे ये आपने पहले भी इस तरह की एक्सरसाइज की है। अब है सही तलफ्फुज के साथ पढ़ें ता तो ती तु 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 हा हा हु हु। इस तरह करके इनका सही तलफ्फुज जो है आप लोगों ने पढ़ना होगा। ये तकरीबन हम 100 अल्फाज यहाँ पे दिए गए हैं। इसके बाद है बेसिक 3 जुमले जो आपने सीखने हैं। इस्मी तालिबुल इल्म मेरा नाम तालिबुल इल्म है। अब आपका जो भी नाम होगा आप बता सकते। इस्मी का मतलब है माय नेम इज इस्मी आदिम फिरदौस माय नेम इज फिरदौस ठीक है। इसी तरह इस्मी जावेद माय नेम इज जावेद। इसी तरह आप भी कहेंगे इस्मी जो आपका नाम होगा। इसके बाद जो दूसरा जुमला है वो है इस्मु अबी मेरे माय बाप का फादर्स नेम इज इस्मु अबी इम्तियाज अहमद बट माय फादर्स नेम इज इम्तियाज अहमद बट। तो आप भी अपने बाप का नाम बता सकते हैं इस्मु अबी के साथ इस्मु अबी फिर अपने बाप का नाम। इसी तरह इस्मु उम्मी मेरी माँ का नाम है इस्मु उम्मी रुबीना अख्तर मेरी माँ का नाम रुबीना अख्तर है। तो आप भी अपनी माँ का नाम बता सकते हैं। पहले आप बताएंगे इस्मु उम्मी मेरी माँ का नाम है फिर अपनी माँ का नाम। इस्मी माय नेम इज इस्मु अबी अबुन कहते हैं फादर को इस्मु अबी माय फादर्स नेम इज इस्मु उम्मी माय मदर्स नेम इज। इसी तरह यहाँ पे दिया गया है इस्मी नूरैन फातिमा माय नेम इज नूरैन फातिमा
Ismu Abi Farooq Ahmad Lon. My father's name is Farooq Ahmad Lon. Ismu Ummi Asia Oyub. My mother's name is Asia Oyub. اس طرح کر کے آپ بھی اپنا نام بتا سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ گنتی دی گئی ہے 1 to 10. 1 to 10. الارقام العربیہ, Arabic numbers. واحد means 1, اثنان 2, ثلاثة 3, أربعة 4, خمسة 5, ستة 6, سبعة 7, ثمانية 8, تسعة 9, عشرة 10. تو یہ آپ لوگ یاد کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اس کے بعد یہاں پہ کچھ اور الفاظ دیے گئے ہیں. حجرۃ الدراسہ, کلاس روم. مدرس, ٹیچر. طالب, اسٹوڈنٹ. کتاب, بک. قلم, پین. کرسی, چیئر. حقیبۃ, بیگ. یہاں پہ میننگز بھی دی گئی ہیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ یاد کرنے کی کوشش